पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान 3 टेस्ट मैचों की सीरीज कल से शुरू हो रही है। जी हां, मुल्तान में पहला टेस्ट मैच कल से शुरू हो रहा है। दूसरा टेस्ट मैच भी मुल्तान में ही खेला जाएगा और फिर रावलपिंडी में तीसरा और आखिरी टेस्ट मैच होगा। अपनी बात मैं डेविड लॉयड की उस वीडियो से शुरू करूंगा जो कुछ दिन पहले जो है वो मंजर आम पर आई है, सोशल मीडिया पर हमने देखी। डेविड लॉयड जो हैं वो इंग्लैंड के साबिक टेस्ट क्रिकेटर थे और सबको याद होगा कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो वनडे इंटरनेशनल में जो पहली सेंचुरी बनी थी वो डेविड लॉयड ने ही स्कोर की थी और उसी मैच में माजिद खान ने भी पाकिस्तान की तरफ से वनडे इंटरनेशनल की पहली सेंचुरी बनाई थी 1974 में ट्रेंट ब्रिज नॉटिंगम में। तो डेविड लॉयड ने अपनी इस वीडियो में कहा है अपने इंग्लिश सपोर्टर से कि वो पाकिस्तान जाएं, वहाँ की क्रिकेट से लुत्फ़अंदोज़ हों, वहाँ की मेहमान नवाजी से लुत्फ़अंदोज़ हों। और डेविड लॉयड की ये वीडियो इसलिए भी ज़्यादा अहमियत की हामिल है कि अब ऐसा लगता है कि पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान माजी में जो क्रिकेट के मैदानों में जो तलखियाँ रहीं, तनाज़ात रहे, अब वो ख़त्म हो गए हैं। 2 साल पहले आपको याद होगा कि इंग्लैंड की टीम जब पाकिस्तान आई थी, गो के उसने क्लीन स्वीप किया था, तीनों टेस्ट मैचेस उसने जीते थे। लेकिन इंग्लैंड के कमेंटेटर, इंग्लैंड के सहाफ़ी, इंग्लैंड के जो सपोर्टर्स हैं, जो शायकीन उस वक्त आए थे इस दौरे को देखने के लिए, कवर करने के लिए, उन्होंने पाकिस्तान की मेहमान नवाजी की तारीफ़ की थी। वहाँ मुख्तलिफ शहरों में वो गए, उन्होंने वहाँ शॉपिंग की, मज़े मज़े के खाने खाए और पूरी तरह उस टूर से लुत्फ़अंदोज़ हुए थे। तो डेविड लॉयड ने इस बार भी फिर यही बात कही है कि पाकिस्तान क्रिकेट के नुक्ता नज़र से एक बहुत ही ज़बरदस्त जगह है। तो इंग्लैंड के जो शायकीन हैं, उन्हें पाकिस्तान जाना चाहिए और वहाँ वो क्रिकेट को इंजॉय करें। डेविड लॉयड की ये जो बात है, मैं इसको ज़रा माजी की तरफ ले जाऊंगा कि माजी में जो हालात थे वो कितने ख़राब, तलखियाँ थीं कि इंग्लैंड के जो मायनाज ऑलराउंडर हैं इयन बॉथम, 1983-84 की जो सीरीज़ थी वो सीरीज़ अधूरी छोड़कर वो चले गए थे। लेकिन चले वो तो चले गए, जो भी उसकी वजह होगी, उनकी फ़िटनेस या जो भी मसले मसाइल थे, लेकिन उन्होंने उस वक्त इंग्लैंड पहुंचकर एक बयान दे दिया था जिस पर उनकी काफ़ी लेदे हुई थी, तनकीद हुई थी और उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान वो जगह है कि जहां हम अपनी सास को 1 महीने के लिए भेज सकते हैं। यानी उन्होंने एक तंज़िया गुफ्तगू की थी, लेकिन अब हालात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। पाकिस्तान इंग्लैंड की क्रिकेट की जब हम बात करते हैं तो जिस तरह मैंने कहा कि तनाज़ात और जो तलखियाँ हैं वो पूरी तौर पर छाई रही हैं पाकिस्तान और इंग्लैंड की क्रिकेट पर माजी में। चाहे वो इदरीस बेग का वाक़या हो, अंपायर उन पर जो है वो इंग्लैंड के खिलाड़ियों ने पानी फेंका था, बाल्टी, उनको बल्कि उनके होटल से अगवा करके लेकर गए थे, उनको ज़बरदस्ती जो है टांगे में बिठा के उनके मुंह पे कपड़ा डालकर अपने होटल ले गए, एक कमरे में उनको बिठा दिया था और फिर उनके साथ जो बदतमीज़ी की, वो एक बहुत ही अफसोसनाक वाक़या था और उस पर पाकिस्तान के उस वक्त के जो गवर्नर जनरल थे इस्कंदर मिर्ज़ा, जो इस वक्त पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के भी प्रेसिडेंट थे, और वो भी एक्शन में आ गए थे और लग ऐसा रहा था कि इंग्लैंड के जो खिलाड़ी हैं, इंग्लैंड की जो टीम है, वो एमसीसी जो उस वक्त कहलाती थी, उसको वतन वापस भेज दिया जाएगा। लेकिन बहरहाल वो फिर टूर जो है वो कंप्लीट हुआ था, लेकिन वो बहुत ही एक अफसोसनाक वाक़या था और उसके बाद वक्तन फ़वक्तन हम इस तरह की चीज़ें हम देखते चले गए। इंग्लैंड पाकिस्तान के क्रिकेट जो है वो तनाज़ात और तलखियों में ही हमें नज़र आती रही, चाहे वो अंपायर शकूर राना, माइक गेटिंग का जो वाक़या था 1987 की सीरीज़ का, या दो 1992 में पाकिस्तान के फ़ास्ट बॉलर वसीम अकरम और वक़ार यूनुस का जादू सर चढ़कर बोल रहा था और उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बॉलिंग की थी इंग्लैंड के ख़िलाफ़, इंग्लैंड के ही टूर पे। लेकिन उस टूर पे जो है वो बॉल टैम्परिंग का इल्ज़ाम उन पर लगा, जो कि साबित नहीं हुआ। और फिर 2006 का जो ओवल टेस्ट है वो भी सबको याद है कि जिसमें जो ऑस्ट्रेलवी मुतासिब मैं कहूँगा बाइस्ड अंपायर डैरिल हेयर, वो पूरी तरह एक्शन में नज़र आए थे और उन्होंने जो है मैच को ख़त्म कर दिया था, फ़ोरफिट कर दिया था। तो ये एक बहुत बड़ा इंसिडेंट था जो उस वक्त रूनुमा हुआ था। फिर 2010 में हमने देखा कि स्पॉट फिक्सिंग स्कैंडल, उसने तो पूरी क्रिकेट को ही बदल दिया, पूरी क्रिकेट की तारीख को बिल्कुल एक नया रुख दे दिया था। और पाकिस्तान के जो तीनों खिलाड़ी थे जो इसमें मुलविस थे, सलमान बट, मोहम्मद आसिफ, मोहम्मद आमिर, उनको जेल जाना पड़ा था, जेल की सज़ा उन पर हुई थी, जेल काटनी पड़ी थी। और एक इंतहाई कहना चाहिए कि एक ऐसा वाक़या था जिस पर आज भी सबको हैरत भी है, अफ़सोस भी है कि इस तरह की जो चीज़ हुई जिसने पाकिस्तान की क्रिकेट को भी, न सिर्फ पाकिस्तान की क्रिकेट बल्कि दुनिया भर की क्रिकेट को हिला कर रख दिया था। तो ये इस तरह के वाक़यात रहे पाकिस्तान इंग्लैंड क्रिकेट के दौरान, लेकिन फिर हमने देखा कि आहिस्ता-आहिस्ता जो है सूरत हाल
نارمل ہوتی گئی ہے۔ جی ہاں، جب 2016 میں مصباح الحق جو ہے وہ پاکستان کی ٹیم کی قیادت کرتے ہوئے انگلینڈ گئے تھے، تو وہ لارڈس میں انہوں نے نہ صرف سینچری اسکور کی بلکہ ان کا جو پش اپ تھا وہ بہت مشہور ہوا تھا، اور وہ دورہ ایسا تھا کہ جس میں خود مصباح الحق نے کہا تھا کہ یہ دورہ ہمارے لیے اس لیے بھی اہم ہے کہ جو ماضی کی جو تلخیاں ہیں اس کو ہم ختم کرنا چاہتے ہیں، نارمل حالات کرنا چاہتے ہیں، کرکٹ جو ہے وہ کرکٹ کے طور پر دیکھی جائے، نہ کہ کنٹروورسیز اور اس طرح کی تلخیوں کی وجہ سے۔ تو وہ ایک بہت ہی زبردست پاکستان کے نقطہ نظر سے ٹور رہا وہ سیریز، جس میں یونس خان نے بھی ڈبل سینچری اسکور کی، مصباح کی پرفارمنس بہت اچھی رہی، اسد شفیق نے سینچری اسکور کی، اظہر علی کی پرفارمنس بہت اچھی رہی۔ تو پاکستان نے جو ہے وہ اس طرح اس چیز کو کور کیا۔ ایک پاکستان کے جو کھلاڑی ہیں انہوں نے ایک بہت ہی زبردست کہنا چاہیے کہ ایمبیسڈر کے طور پر وہ اس ٹور پر نظر آئے، اور پھر یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ نارمل ہوتی گئی۔ اب آ جاتے ہیں پاکستان انگلینڈ کی موجودہ سیریز کی طرف۔ جی ہاں، جس طرح سب کو پتہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی جو کرکٹ ہے وہ ایک مشکل دور سے گزر رہی ہے۔ پہلے آسٹریلیا میں پاکستان کو شکست ہوئی 3-0، اس کے بعد بنگلہ دیش نے یہاں آ کر پاکستان کو جو ہے وہ کلین سویپ کیا، دونوں ٹیسٹ میچز جیتے۔ تو یقیناً کپتان شان مسعود اور ہیڈ کوچ جیسن گلیسپی جو ہیں ان پر بہت زیادہ دباؤ بھی ہوگا، وہ اس پریشر سے خود کو نکالنا چاہیں گے، پاکستان کرکٹ کو دوبارہ جیت کی طرف جو ہے وہ گامزن کرنا چاہیں گے، لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہے، چیلنجنگ ہے، کیونکہ یہ ٹیم گیم ہے، ایک ایسا کھیل ہے کہ جس میں تمام کھلاڑیوں کی انوالومنٹ ہوتی ہے۔ اور اس وقت پاکستان کے جو کہنا چاہیے کہ اگر ہم بیٹنگ کی بات کرتے ہیں، بالنگ کی بات کرتے ہیں، تو صورتحال کو اتنی اچھی نظر نہیں آتی۔ جو پاکستان کے سب سے جو نمایاں بیٹسمین ہیں بابر اعظم، وہ اس وقت مشکل دور سے گزر رہے ہیں، ایک ایسے دور سے گزر رہے ہیں کہ جس میں ان کی فارم نہیں ہے۔ 16 اننگز وہ کھیل چکے ہیں، اور کسی کہنا چاہیے سینچری تو دور کی بات ہے، وہ ان 16 اننگز میں 50 بھی نہیں کر پائیں، ایک 50 بھی اسکور نہیں کر پائیں۔ تو وہ بھی ایک دیکھنا ہوگا کہ انگلینڈ کے خلاف جو انگلینڈ کی جو بالنگ لائن ہے اس کے خلاف وہ کس طرح کی پرفارمنس دیتے ہیں۔ بھی پچھلے دنوں ہی انہوں نے جو وائٹ بال کپتانی ہے اس سے انہوں نے استعفیٰ دیا ہے۔ تو اب پوری جو توجہ ہے، فوکس ہے ان کا اس کرکٹ پہ ہونا چاہیے، اور اپنی پرفارمنس سے وہ ٹیم کو کتنا موٹیویٹ کرتے ہیں، اور ٹیم ان کی جو کہنا چاہیے ان کی بیٹنگ سے کتنا تقویت پاتی ہے، تو یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر ہم فاسٹ بالنگ میں دیکھتے ہیں تو شاہین آفریدی بھی اسٹرگل کر رہے ہیں، کہ جس طرح ماضی میں ہم دیکھتے تھے کہ وہ جس طرح وکٹیں لے رہے تھے اور ساری چیزیں، تو وہ اب اس طرح صورتحال نہیں ہے۔ انجری کے بعد وہ بھی واپس آئے ہیں۔ آسٹریلیا میں ایک ٹیسٹ میچ میں انہوں نے بڑی اچھی بالنگ کی، لیکن پھر بنگلہ دیش کے خلاف ہم نے دیکھا کہ وہ ایک ٹیسٹ میچ کھیلے اور دوسرا ٹیسٹ، تو وہ ورک لوڈ کی بھی باتیں ہیں اور ساری چیزیں ہیں۔ تو یہ سیریز بھی جو ہے وہ شاہین آفریدی کے لیے بھی اتنی ہی امپورٹنٹ ہے، اتنی ہی اہم ہے کہ جتنی بابر اعظم کے لیے۔ ملتان ٹیسٹ کے لیے انگلینڈ نے اپنی 11 رکنی ٹیم اناؤنس کر دی ہے۔ شعیب بشیر جو آف اسپنر ہیں 20 سال کے، وہ ٹیم میں شامل ہیں، ان کے ساتھ جیک لیچ شامل ہیں جو کہ لیفٹ آرم اسپنر ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ 2 اسپنرز کے ساتھ انگلینڈ کی ٹیم جو ہے وہ میدان میں اترے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کا جو کمبینیشن ہے وہ کیا صورتحال اس کے ساتھ رہتی ہے، کیونکہ پاکستان نے نعمان علی کو اپنے اسکواڈ میں لیا ہے، ان کے ساتھ ابرار احمد بھی ہیں، زاہد محمود کو بھی لایا گیا تھا 16ویں کھلاڑی کے طور پر کیمپ کے لیے۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ آغا سلمان بھی ہیں، کہ جن کے بارے میں جو ہیڈ کوچ ہیں جیسن گلیسپی وہ بہت اچھی رائے رکھتے ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ وہ باقاعدہ ایک کہنا چاہیے مستند آف اسپنر ہیں۔ تو اب پاکستان کی ٹیم کس طرح میدان میں اترتی ہے۔ اگر 7ویں نمبر پر سلمان علی آغا آتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ 3 فاسٹ بالر اور 2 اسپنرز جو ہیں وہ پھر رہ جاتے ہیں، اور دوسرا اسپنر جو ہیں وہ پھر ابرار ہوں گے سلمان علی آغا کے ساتھ، اور پھر 3 فاسٹ بالر اس ٹیم میں شامل ہوں گے۔ تو اب یہ کل ہی پتہ چلے گا کہ ملتان ٹیسٹ جو ہے وہ کس طرح شروع ہوتا ہے، اور آگے یہ سیریز کس طرح جاری رہتی ہے۔